बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। चीज़ें बहुत तेज़ी से समअप की तरफ बढ़ रही हैं क्योंकि अब एक महीने से भी कम का वक्त रह गया है, तो जितनी तेज़ी से मुलाकातें हो रही हैं और जिन मुलाकातों में जो चीज़ें डिसाइड हो रही हैं उसका समर भी सामने आ रहा है। मैं आपको बोलूँ कि निगरान वज़ीर आज़म पर वाकई पड्डा पड़ा हुआ है जी। और जो दो नाम है हैरान हो जाएंगे। एक में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जी, जी हाँ, उनके भाई का भी नाम है। और वो नाम किसने फ्लोट किया वो भी मैं आपको बताता हूँ, उसकी भी तफसीलात से आपको आगाह करना है। और एक और दूसरे साहब हैं जो वैसे तो सियासी नहीं है मगर सियासी हैं, और उनसे मुतलिक बताना है। राना सनाउल्लाह साहब पाकिस्तान का वजीर दाखिला बता रहा है जी आजम खान साहब किधर है ना मज़े की बात। वो आजम खान जिनकी गुमशुदगी का केस है, वो आजम खान जिनकी अगवा की FIR दर्ज है, और राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं मुझे मालूम है वो किधर है। काश कोई ऐसा जज हो ना जो समन कर दे वजीर दाखिला को कि भाई तुम वजीर दाखिला हो और तुम्हारी जिम्मेदारी को बंदा गुमशुदा हो तो उसको वापस करना, तुम ही बता रहे हो पता कि वो किधर है। तो ये क्या मामला है, इसकी तफसीलात भी आपको बतानी। बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, एक के बाद एक। मौलाना साहब का बिलाखिर हिस्सा डिसाइड हो गया, क्लियर हो गया। जो बात शहबाज शरीफ साहब नहीं समझा पा रहे थे, जो बात तो सवाल ही पैदा नहीं होता आसिफ अली जरदारी साहब समझाते कि मौलाना साहब को एक ख़ास चिड़ तो है आसिफ अली जरदारी साहब से, वो नवाज शरीफ साहब ने के ज़रिए उन तक पहुंच की और उनको समझ भी आ गई। तफसीलात बड़ी इंटरेस्टिंग है। वीडियो मुकम्मल देखें। चैनल अगर देखें सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करते हैं ताकि आने वाले वक्त में मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। सबसे पहले मैं ज़रा पेट्रोल की कीमतों पर बात कर लूँ जी। 9 रुपये पेट्रोल की कीमत कम हुई है, कोई शक नहीं, तनकीद बाय तनकीद नहीं, एक खुश शाइंद खबर है। ठीक है, बहुत रिलीफ है। इसको पॉलिटिकल मूव कर लें, जो मर्जी मूव कर लें, लेकिन बहरहाल 9 रुपये पेट्रोल कम है। हाँ, इसके पैरेलल जिस तरह पाकिस्तान की आवाम की हड्डियों का गूदा तो निकाल लिया गया, वो खाल और गोश्त, ये वॉक्स पॉक्स से कल TV पे मैं बता रहा हूँ कि इन्होंने खून तो पहले हमारा चूस ही लिया था, लेकिन अब हमारे गोश्त और खाल की बातें आ गई। तो वहाँ तक पोजीशन है। तो ये तो 15 दिन में कीमतें फिर बढ़ भी जाएंगी और ये फिर नए केयर टेकिंग सेटअप के ऊपर भी डाल देंगे कि जी उन्होंने कीमतें बढ़ाई, हम तो देखे कीमतें कम करके गए थे। मगर जो जुल्म बिजली की कीमतों की वजह से उन्होंने कर दिया ना, वो कभी कम नहीं होना। वो इन्होंने लिख के दिया IMF को, वो टू बी कंटिन्यू चलना है। 57 रुपए 56 रुपए से ऊपर फी यूनिट पड़ा है तमाम टैक्सेस डाल के। ठीक है जी। तो ये सिर्फ 15 दिन का रिलीफ अगर आपको 9 रुपए का मिला है ना, तो इसके पीछे अब ये करिए कि ये जो नवाला ना, ये खून में डुबोया हुआ है, जो हमने निकलना है और मैं और आपने निकलना है। और वज़ीर आज़म ने खुद भी बताया हमारी मजबूरी है, हमने लिख के दे दिया हुआ। तो जहाँ आप खुश हो रहे हैं ना, तो ये सिर्फ 15 दिन के लिए आप खुश है, मगर एक ज़िंदगी पड़ी है ये 57 रुपए का यूनिट देने के लिए। और फिर ये आप देखें आपकी किसकी जेब से सब कह रहे हैं फी यूनिट 57 रुपए, आपको समझ आ जाएगी कि क्या चीज़ है। और सिर्फ 9 रुपये पेट्रोल 15 दिन के लिए कम करें, ये घाटे का सौदा नहीं है जो हुकूमत ने किया। मैंने कहा बहरहाल मैं तारीफ भी कर दूँ कि हाँ चलें भाई, थोड़ा सा हौसला तो हुआ कि पेट्रोल कम हुआ, लेकिन उसके साथ क्या क्या चीज़ें। कोई ये नहीं पूछता जहांगीर खान तरीन से मीटिंग करते भाई अब तो चीनी भी 150 रुपये कर दिया है, क्योंकि शुगर मिले ही इन लोगों की है जो हुकूमत में है। शहबाज शरीफ की है, मियाँ फैमिली की है, जरदारी फैमिली की है, कोई नहीं पूछ रहा ये बात है। किसी से पूछा तो मुझे बताइए कि भाई 150 रुपये किलो चीनी मिल रही है, तुम शुगर मिल के मालिक को क्या कर रहे हो, अपना हिस्सा ही दे दो थोड़ा। नहीं, कोई बात नहीं कर। हाँ, ये इमरान खान ही था जिसने जहांगीर खान तरीन को ही तोड़ दिया था कि तुमने कीमतें क्यों बढ़ाई, तुमने क्या किया था इस पर। मुझे इतना याद है बहुत अच्छे से। लेकिन बहरहाल अच्छा, मैं आपको सबसे पहले अंदर की खबर दे दूं। वो अंदर की खबर वो ये है, और ये खबर लंदन के ऑफिस से निकली थी नून लीग के। और खबर ये कि शहबाज शरीफ साहब ने बहुत कोशिश की है मोहसिन नकवी साहब को ना पंजाब से मरकज़ में ले जाए निगरान वज़ीर आज़म के लिए। शहबाज शरीफ साहब ने बहुत कोशिश किया, और क्राइटेरिया भी बताता हूँ। वो ये कि उनका लहजा बड़ा स्पॉट है, उनका चेहरा बड़ा स्पॉट है, बेतासुरात से आ रही उनका लहजा, और उनका एटीट्यूड भी बिल्कुल स्पॉट है। और वो बिल्कुल भी इमरान खान साहब का किसी किस्म का प्रेशर नहीं लेते हैं। कोई शक नहीं, मोहसिन नकवी साहब की ये सारी खसूसियात हैं, और बल्कि जो नहीं भी करना होता ना वो भी कर गुजरते हैं, ये भी उनका है। तो ऐसे ही बनना चाहिए, रुथलेस टाइप का मरकज़ के अंदर। तो शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी कोशिश की और बड़ा जोर लगा रहे हैं जी, और कोशिश ताहाल भी जारी है। और हमने देखा जमान पार्क ऑपरेशन, नहीं देखा, इमरान खान के घर पे क्रेनें चढ़ा दी, बुलडोजर चढ़ा दिए, गेट तोड़ दिए, घर के अंदर घुस गई, ये सारी चीज़ें आपको नहीं याद। मोहसिन नकवी साहब भी तो वज़ीर आला थे, ये सारी उम्र उनके नाम के साथ अटैच रहेगा जमान पार्क में। जब इमरान खान साहब बाहर थे और पीछे से उनकी घर के अंदर जो हुआ, खैर ये मोहसिन नकवी साहब है। आपको रुथलेस की हालत ये नहीं कि रिश्तेदार होने के बावजूद परवेज इलाही साहब को अपना बंदा चट्ठा ला के, एंटी करप्शन का DG ला के, फिर किस तरह 8 दिन उनके घर का पूरा मुहासरा करने के बाद उनको किस तरह निकाला गया, और फिर इस तरह जो इस वक्त जो हो रहा है, तो इससे बड़ा बंदा कौन होगा यार।
اس سے بڑا رuthless بندہ کون ہوگا؟ تو آپ یہ بھی تو دیکھیں نا، تو یہ ان کا کرائیٹیریا تھا. تو بڑی خبر یہ ہے لندن سے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو کہ ان خصوصیات کے بنا پر شہباز شریف چاہتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کو نگران وزیر اعظم بنایا جائے، کیونکہ پنجاب میں تو اب وزیر اعلیٰ کوئی بھی بنا دے تو اب ساری گیم تو نگران وزیر اعظم نے کرنی ہے. اب جتنی بھی چیزیں مینج ہونی ہے وہ تو وزارت عظمیٰ نے کرنی ہے اور وزیر اعظم نے کرنی ہے. دوسرا، نون لیگ کی طرف سے ایک نام فلوٹ کیا گیا ہے ناصر کھوسہ صاحب کا. جی ہاں، وہ کھوسہ صاحب جو چیف جسٹس آف پاکستان، سابق چیف جسٹس آف پاکستان آصف سعید کھوسہ کے بھائی ہے، جن کو یہ اپنے جلسوں میں مریم نواز تصویریں نکال کے گالیاں دیتی ہے. ان کے بھائی کا نام ناصر کھوسہ صاحب کا نام تفویض کیا ہے، بلکہ تجویز کیا گیا ہے. تو یہ ہے مطلب، ایک بھائی کو گالیاں دے رہے ہیں، دوسرے بھائی کا نام وزارت عظمیٰ کے لیے فلوٹ کیا جا رہا ہے. تو اتنا تو کنفرم تھا کہ پولیٹیکل بندے کو نگران وزیر اعظم بنایا تھا. آپ کہیں گے محسن نقوی تو پولیٹیکل بندہ نہیں ہے. بھائی ابھی بھی وہ پولیٹیکل نہیں ہے تو مجھے پھر بتا دیں پھر کون پولیٹیکل ہے. تو ویسے بھی محسن نقوی صاحب پہ یہ الزام ہے کہ وہ نون لیگ کی زیادہ بات مانتے ہیں ایز کمپیئر ٹو زرداری صاحب کی نسبت. تھوڑا بہت اندازہ بھی ہوتا ہے نا پیپلز پارٹی نے کس پریکٹس کے اوپر، کون سی ایسی کارکردگی ہے جس کے بنا کے اوپر پیپلز پارٹی نے پنجاب سے الیکشن جیتنا ہے. لڑنا تو خیر لڑ لیں، کس بنا پہ جیتنا، تو یہ چیز ایک اہم ہے. دوسرا، میں نے کل کا تھوڑا سا کٹ نظر دوں، کل بروز پیر جی، اور پیر کا روز بڑا اہمیت اختیار کر گیا. توشہ خانہ کیس میں ہر طرف سے بڑی تیزی آئی ہوئی ہے. ایک تو توشہ خانہ کیس میں عمران خان صاحب کو نیب نے طلب کر لیا ہوا ہے، عمران خان صاحب نے پیش ہونا ہی ہونا ہے. ادھر ٹرائل کورٹ جو توشہ خانہ کا، اس میں ہمایوں دلاور صاحب بہت تیزی میں ہیں، اور وہ بھی انہوں نے بھی سماعت کرنی ہے. اور باقاعدہ جو الیکشن کمیشن پیر کے دن الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں انہوں نے اپنے دلائل دینے، 4 گواہ پیش کیے جانے. تو توشہ خانہ بہت تیزی سے اپنے انجام کی طرف پہنچ رہا ہے. عمران خان صاحب نے اعتراض اٹھایا ہوا ہے ٹرائل کورٹ کے جج ہمایوں دلاور صاحب کے اوپر. تو اس کا بہرحال اور اس کیس کے قابل سماعت ہونے کے حوالے سے اٹھایا ہوا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں وہ پٹیشن سماعت کے لیے منظور ہو گئی ہے اور واپس آ گئے جی. پچھلا پورا ہفتہ جسٹس عامر فاروق صاحب بیمار تھے تو وہ نہیں تھے، تو غیر حاضر تھے. اب کاز لسٹ میں ڈال دیا گیا، اور کل عمران خان صاحب کی یہ درخواست ہے جس پر انہوں نے اعتراض کیا ہوا ہے جج کے اوپر بھی اور اس کیس کے بھی قابل سماعت ہونے پر، اس کو دیکھا جائے گا. اندر کی خبر میرے پاس یہی ہے کہ وہ اس کیس کو لنگر آن نہیں کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ، تھوڑا کھینچیں گے، ڈریگ کریں گے کہ ادھر سے فیصلہ نہیں دیں گے کہ یہ نہ پھر سپریم کورٹ چلے جائیں عمران خان صاحب. اور سپریم کورٹ میں تو آپ کو پتہ ہے ججز بیٹھے ہوئے، تو وہ کریں گے کہ جی کس طرح لنگر آن کریں کہ چیف جسٹس کی مدت ختم ہو جائے. میرے پاس یہ خبر ہے کہ اس طرح ہو سکتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جسٹس عامر فاروق صاحب کے حوالے سے بھی تحفظات اپنے دے چکے ہوئے ہیں. اور وہ قول مشہور زمانہ مسرت جمشید چیمہ کی عمران خان صاحب کے ساتھ نیب کی حراست کے اندر، وہ سب جانتے ہیں، وہ سب پہنچے بھی ہے. تو یہ سب ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بڑا زبردست بھانڈا پھوڑ دیا، بلکہ اپنے پیروں پہ کلاڑی مار دی. مگر یہ کلاڑیاں وہ تو ہوتی ہیں جس ملک کے اندر قانون کی حکمرانی چل رہی ہو. گمشدگی کا کیس ہے جی، اور اغوا کی ایف آئی آر ہے، اور اگر عدالت چاہے تو رانا ثناء اللہ صاحب کو سمن کر سکتی ہے کہ بھائی گمشدگی اور اغوا پاکستان کے وزیر داخلہ اس حیثیت سے بتائیں آپ کیسے کنفرم کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کہ بندہ غائب ہے، اور رانا ثناء اللہ خود ہی پتہ بتا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں عمران خان کے سابق پریس سیکرٹری اعظم خان کو پوری خبر ہے کہ وہ کہاں ہے. ٹھیک ہے جی، پوری خبر ہے اعظم خان صاحب کو کہ کہاں ہے، اور وہ پورے مطمئن ہے. اعظم خان جہاں بھی ہیں بہت خوش ہے. یار، ایک بندے کی گمشدگی اور ایف آئی آر درج ہوئی ہے اغوا کی، اس سے متعلق آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کو پتہ ہے کہ وہ کہاں ہے، اور مطمئن بھی اور خوش بھی ہے. کتنی عام بات ہے. اور وہ پورے اطمینان سے ہیں اعظم خان صاحب. یعنی چند دن پہلے میں نے کہا اور آپ نے سن لیا، چند دن پہلے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میرے کچھ ساتھیوں کو باقاعدہ نام لے کر انہوں نے اعظم خان کا نام دیا کہ انہیں وعدہ معاف گواہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. یعنی ابھی تک اعظم خان منظر عام پر نہیں آیا تو اس کا مطلب ہے وہ دباؤ لے رہے ہیں. ابھی تک انہوں نے ان کے کہنے پر وعدہ معاف گواہ نہیں بنے. تو یہی بات ہے نا. تو یہ ملک کا وزیر داخلہ بات کر رہا ہے یار، مطلب وہ خود شامل ہے اغوا کرنے والوں میں، چھپانے والوں میں، یا اس کو پتہ ہے کہ وہ کدھر ہے. کیا ہے یہ؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ اعظم خان جہاں ہے، پھر بتاتا ہوں. بندہ وہ کہہ رہے ہیں اعظم خان، وہ کہہ رہے ہیں کہ اعظم خان عمران خان کے سابق پریس سیکرٹری کو پوری خبر ہے کہ وہ کہاں ہے، اور پورے مطمئن ہے. اعظم خان جہاں بھی ہیں بہت خوش ہے. پاکستان کا وزیر داخلہ کہہ رہا ہے عدالتوں میں ان کی فیملیاں لب رہی ہیں، ڈھونڈ رہی ہیں. یہ صاحب کہہ رہے ہیں تو ان کو پتہ ہے کہاں ہے یا انہی کے پاس ہے. اس کے علاوہ اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ وہی ہو سکتے ہیں. مجھے فیڈ بیک میں بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. چینل دیکھیں تو سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.